बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़ातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और दो ऐसे सवालों के साथ हाज़िर हूँ जो आमतौर पे हमें दुख पहुँचाते हैं। ज़रीना अलियास, इन्होंने कहा कि सर कभी आपके पास डिवोर्स से पहले लोग आते हैं? बेटा बहुत दफ़ा आते हैं, डिवोर्स से पहले, खुला से पहले। और आपने अगला जो बात पूछी है कि क्या उस वक्त वो गुस्से में जो गलत फ़ैसला करने जा रहे होते हैं तो आप उन्हें क्या सजेस्ट करते होते हैं? कोई ऐसा केस है कि जिससे मुझे रहनुमाई मिल सके? अब मैं समझ सकता हूँ कि ये जो बुरा फ़ैसला करने का लम्हा आ जाता है ये आसान नहीं होता। दोनों की जो तकब्बुर है या अना है बिल्कुल अपनी पीक पे होती है और उससे पहले लड़ कर, जैसे होता है ना, वो एक की चूंच और एक की दुम टूट चुकी होती है, एक दूसरे की इतनी तौहीन कर चुके होते हैं, गालियाँ, इल्ज़ामात, माँ बाप को गालियाँ, इवन समटाइम हाथ उठाया हुआ होता है। सो वो बीच में नफ़रत इतनी ज़्यादा फैल जाती है मानो मोहब्बत उसके नीचे दब के उसका दम घुट गया या अभी मरी नहीं पूरी होती। मेरे पास ऐसे केसेस जब आते हैं मैं उन्हें दो तीन बातें ज़रूर कहता हूँ। पहले ये कि अगर आप इस फैसले पे जा रहे हो, यू हैव डिसाइडेड कि अब हमने अलग हो जाना है और इस ज़िंदगी के इस सफ़र को हमने ख़त्म कर देना है, वो जो रिश्ते की तारें हैं उन सबको तोड़ देना है, ओके, ये एक मजबूरी है। लेकिन उससे पहले तीन चार काम ऐसे हैं जो ज़रूर कर लेने चाहिए। पहला, जो आपका बच्चे हैं उनके बारे में तय कर लें, जो सामान है उसके बारे में तय कर लें, अलहदगी का जो मैकेनिज़्म है उसके बारे में भी तय कर लीजिए। ये काम दोनों अपने माँ बाप को मत बुलाएं। ये मत मैं इतने ज़ोर से कह रहा हूँ, दोनों माँ बाप हर्ट होंगे, दोनों माँ बाप गुस्से में होंगे, दोनों माँ बाप के ही नॉर्मलाइजेशन की जो सूरत हो सकती। देखिए ना, एक चीज़ एंड हो रही है, ज़रूरी तो नहीं है कि एक दूसरे का सर फाड़ के एंड किया जाए। कुरान पाक का भी यही हुक्म है कि इस मौके पे दोनों ख़ानदानों में से, आपके दोस्तों में से, अजीज़ों में से एक एक बंदा, कोई कंसल्टेंट भी हो सकता है, मैं उनसे उस वक्त कुछ पेजेस पे साइन कराता हूँ। पहला ये कि जो बच्चे हैं ये मोहब्बत का सिंबल थे, अब एक दूसरे को अजियत देने के लिए उनको अलग अलग करने पे बकायदा धमकियाँ दी जाती हैं, सोचा जाता है। तो मैं उन्हें फिर कानून बताता हूँ, पाकिस्तान का भी, पाकिस्तान से बाहर भी। ख़ुद बच्चों की जो जिसमें दिक्कत ज़्यादा उनको होती, उनका फ्यूचर बर्बाद होने वाला होता है। इसी तौर पे जब सामान है, अगर लड़की का है, उसके जहेज़ का था, तो मिलना चाहिए, वहाँ क्यों तंग करना। लेकिन अगर छोटा दिल हो, कम ज़रफ़ी हो, अल्लाह के रसूल की हदीस है कि जो मर्द ने दिया हुआ है तोहफ़ों की सूरत में, डिवोर्स और अलहदगी की अगर नौबत आ जाए तो उसको वापस मत मांगें। ये बहुत ही छोटे होने की अलामत है। तीसरी बात ये याद रखिए कि कभी खुला और डिवोर्स पे फ़ौरन मत जाइए। जो दानिश है, अकल है, वो ये कहती है कि मुमकिन है फौरी फ़ैसला आपने कर लिया हो तो अपने आप को तमाशा मत बनाइए। अपनी फेस सेविंग भी रहने दें, बीवी की फेस सेविंग भी रहने दें, और शुरू में अपने आप को, जिसे हम कहते हैं, अलहदगी पे ले जाइए। वैसे खुला, डिवोर्स, तीसरा लफ्ज़ होता है तनसीख़ निकाह। ये मैं चौथा बता रहा हूँ कि आप उस मौके पे ना तनसीख़ निकाह पे जाएं, ना डिवोर्स पे जाएं, ना खुला पे जाएं, अलहदगी पे चले जाइए। अलहदगी में ये अलहदगी आप एमिकेबली करेंगे, एक दूसरे को बता के। और उस घर से मर्द ने जाना है तो अपना सामान उठाए, बच्चों से मिले, बीवी से मिले, और जाते हुए गिला शिकवा नहीं करना। आपको आंसू आते हैं, ओके, रो लीजिए, हाथ में लाइए और दुआ दे के अलविदा कीजिए और रुखसत हो जाइए। अपने जहाँ जाना, हॉस्टल में जाना, घर जाना, माँ बाप के पास जाना। अभी आप इस बात को अनाउंस नहीं करेंगे कि मैं उसको छोड़ आया हूँ। ये अलहदगी है और आप इसकी मुद्दत तय कर सकते हैं कि हम इसको 3 माह, वैसे भी तहर जो 3 माह का होता है इद्दत वाला, उसमें भी इतना वक्त दिया जाता है। शरीयत भी वक्त देती है कि अपने फ़ैसले को आप रिवर्ट कर सको। अगर आपने मुल्क से बाहर जाना तो चले जाइए,
بیچ میں سال 6 ماہ پڑ گئے تو 90% کیسز میں نے دیکھا ہے کہ لڑکیاں ریگریٹ کرتی ہیں اپنی علیحدگی کے فیصلوں پہ. انہیں افسوس ہوتا ہے کہ یہ فیصلہ زیادہ برا ہے, زیادہ بدترین ہے, جو کہ علیحدہ رہنا, بچوں کے لیے پھر کمانا یا لوگوں سے مانگنا, اور پھر بچوں کی فیسیں اور ان کے ہر اوپر باپ کا سایہ نہیں ہے, ان کی اتھرا ہونا, ان کی تربیت خراب ہونا, اتنے سارے معاملات ہوتے ہیں جن کا پہلے وزن ہی نہیں ہوتا. بل صرف ایک چیز نہیں ہے. دنیا کے سامنے جو آپ کی فیس سیونگ اور رسپیکٹ ہوتی ہے, جو جاب کرنے والی لڑکیاں ہیں, وہ انجینئر ہو, وہ ڈاکٹر ہو, وہ پروفیسر ہو, جب سب لوگوں کا علم ہوتا ہے کہ یہ بیاہتا ہے, سہاگن ہے, اس کی رسپیکٹ کا لیول یہ ہوتا ہے. اچھا, جو ہی پتہ چلتا ہے کہ اس نے علیحدگی ہو گئی ہے, ڈیورس ہو گئی ہے, خلا ہو گئی ہے, تو ایک دم سے شکاری کتے چاروں طرف سے اس معصوم ہرنی کو گھیرنے کے لیے پہنچ جاتے ہیں. دفتروں میں بھی, رستے میں بھی, خاندانوں میں بھی وہ ولنریبل ہو جاتی ہے, ایکسیسیبل ہو جاتی ہے. یعنی جتنی مرضی وہ باپردہ ہو, سمجھدار ہو, جب آپ کے سر پہ سایہ نہیں ہے, سر پہ کسی کا نام نہیں ہے, تو پھر بہت دقت ہوتی ہے. تو علیحدگی میں بچوں سے جو لڑائی ہونی ہوتی ہے, جو میں نے جو چیز زندگی میں مشاہدہ کیا ہے کہ بچے ماں کے پاس چلے جائیں, چھوٹے بچے, تو یہ زیادہ بہتر ہے. باپ بچوں کو لے کے جائے گا تو یا اس کی ماں پالے, دادی, یا اس کی پھپھو پالے, یا کوئی اور آپ میڈ ویڈ رکھو, یا پھر فوراً شادی پہ چلے جاؤ گے, تو انفیکٹ بچہ بھی ڈسٹرب ہوگا اور پورے خاندان کا جو چولہے وہ ہل جاتی ہیں. تو اس لیے ہاں, جہاں نفرت زیادہ ہوتی ہے, غصہ زیادہ ہوتا ہے, وہاں ایک دوسرے کو ٹیز کرنے کے لیے کورٹ کچہری میں جانے سے پہلے, یعنی کورٹ کچہری میں جانا لمٹ ہوتا ہے, اس کے بعد تو پھر یہ اتنی توہین ہو جاتی ہے, پھر واپسی کا رستہ نہیں بچتا. تو میں نے بہت سارے, یعنی کم از کم مجھے کوئی ایسے کیسز انگلیوں پہ یاد ہیں کہ جنہوں نے میرے کہنے پہ, ہم نے ایک پورا فارم بنایا, ان پہ چیزوں کو جس سے کہتے ہیں تو بلٹس بنا کے ان سے ان چیزوں پہ, یعنی منیمم آپ ایگریمنٹ کر لیتے ہیں کہ یہ تحریری بھی ہو سکتا ہے, زبانی بھی ہو سکتا ہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ وہ میاں نہ ملے, جو ایک ایکسٹریم ہوتی ہے, وہ بھی ہو سکتا ہے. اگر میاں ہفتے بعد, مہینے بعد ملتا رہے, تو اس صورت میں رشتے کی دوبارہ سے چلنے کی امید ہو جاتی ہے. لیکن جہاں بے وقوفی یا غصہ یا نفرت اپنی ایکسٹریم پہ ہو, وہاں عام طور پہ لوگ پھر ملنا جلنا, شکل دیکھنا, فون کرنا یہ بند کر دیتے. مردوں کو, کچھ مردوں کو میں نے بالکل یہ سجیسٹ کیا کہ وہ ذرا صبر کر لیں اور اس خاتون کو بھی سمجھ آ لینے دیں. ممکن ہے یہ دوری اس کے لیے آپ کی نزدیکی کا باعث بن جائے. سو بدترین فیصلوں کو بھی سمجھداری سے, سنجیدگی سے اور دانائی سے کرنا چاہیے. ضروری نہیں ہوتا کہ آپ جاب چھوڑیں تو لڑ کے اور مالک کا سر پھاڑ کے جائیں, جاتے ہوئے سب سے مل کے جانا چاہیے. زندگی ہے, کہیں بھی دوبارہ واپسی ہو سکتی ہے, کہیں ملاقات ہو سکتی ہے. اتنی سی تو دنیا ہے, سوئی کے ناکے جتنی, کہیں بھی آپ مل جاؤ گے. تو برا کر کے آؤ گے, بری اینڈنگ ہوگی, تو یہ آپ کے لیے بھی میزریبل ہوگا, ان کے لیے بھی ہوگا. لوگوں کو رویے, لفظ اور جو اینڈنگ ہے وہ یاد رہتی ہے. ڈرامے اور فلمیں جس کی اینڈنگ اس پہ بہت زیادہ انحصار ہوتا ہے پسندیدگی کا اور چیزوں کے بدتر یا بہتر ہونے کا. اختر عباس کو دیجیے اجازت. دعا کیا کریں کہ آپ کے ساتھ, آپ کے پیاروں کے ساتھ ایسا کبھی نہ ہو, لیکن ہو تو پھر سمجھداری کے ساتھ اس کو سارٹ آؤٹ کرنا ہے. اجازت دیجیے. السلام علیکم.